अस्सलामु अलैकुम अजीज तुलबा व तालबात, मैं लेक्चरार अम्मार नईमी इंटरमीडिएट साल दुवम उर्दू के एक खत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इससे पहले मैं एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। उसमें बताया गया है कि खत कितना लंबा होना चाहिए, यानी खत की जो तवालत है कितने पेजेस का आपने लिखना है और कितने टाइम में लिखना है, खत कितने नंबर का होता है, और इसके अलावा वो कौन सी गलतियां हैं जिन्हें नहीं करना और जिनकी वजह से हमारे नंबर काट लिए जाते हैं। इसके अलावा जो मजीद बातें हैं कि अस्सलामु अलैकुम लिखने का तरीकाकार क्या है, ये तमाम बातें मैंने एक वीडियो में रिकॉर्ड कर दी हैं। मेरे ही चैनल पर आपको वो मिल जाएंगी, लिंक इसका मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ, आज के खत की तरफ। जी तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें। बहुत शुक्रिया। जी स्टूडेंट्स, तो आज का हमारा जो खत है उसका उन्वान ये आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ। आज के खत का मौजू है अखबार के मदीर के नाम। तो मैं आपको बताऊंगा ये मदीर क्या होता है। इसमें क्या बताना है, मंशियात के बढ़ते रुझान की तरफ तवज्जो दिलाई गई हो, ये हमारा स्मार्ट सिलेबस में शामिल एक खत है। तो मदीर और एडिटर का क्या फ़र्क है? इसमें फ़र्क कुछ भी नहीं है। एडिटर इंग्लिश ज़बान में कहते हैं और मदीर उर्दू में कहते हैं। तो वो ये बदल कर दे सकता है, वो कह सकता है कि मदीर के नाम लिखें या फिर वो कहेगा कि एडिटर के नाम लिखें। तो ये एक ब्लैंक पेज है, बिल्कुल खाली सफ़ा। तो आपने किस तरह से प्रेजेंट करना है, ये लाइन लगानी है, दाएं तरफ मार्जिन थोड़ा सा रखना है और लाइन के साथ साथ जोड़ के बिल्कुल भी नहीं लिखना। तो पहली लाइन में लिखना है इम्तिहानी मरकज़ और कोई कोमा नहीं, कोई डैश नहीं। दूसरी लाइन में तारीख बिल्कुल वैसे जैसे मैंने लिखी हुई है यहाँ पर। फिर तीसरी लाइन में हम ये लिखेंगे मुकर्रम और मोहतरम मदीर साहब, उसके बाद निदाइया की अलामत। और चौथी लाइन में हम अखबार का नाम लिखेंगे, रोज़नामा नवाए वक्त लाहौर। और फिर नीचे अस्सलामु अलैकुम देखें, जैसे मैंने लिखा हुआ है आपने बिल्कुल वैसे लाइन के साथ जोड़ना नहीं है। अब आगे शुरू करते हैं। हमने खत में लिखना क्या है, तो आगाज में ये जो लाइनें मैं लिखवा रहा हूँ आपने ये लिखनी है और बिल्कुल ऐसे ही लिखनी है, इसमें कोई रद्दो बदल नहीं करनी कि मैं आपके मोकर जरीदे की वसातत से, यहाँ जरीदे की जगह अखबार लिख लें कि यानी आपके अखबार की वैल्यू बहुत ज़्यादा है। मैं आपके मोकर जरीदे की वसातत से, यानी वो जिस कदर फैला हुआ है, मशहूर है। हुकामे बाला की तवज्जो, यानी जो हमारे वजीर लोग हैं जिनके पास इख्तियार है, उनकी तवज्जो इस अमर इस बात की जानिब मबजूल करवाना चाहता हूँ, तवज्जो दिलवाना चाहता हूँ कि मुल्क में मंशियात के रुझान में जो मंशियात है यानी स्मोकिंग है, लोग नशा करना शुरू हो गए हैं, में वाज़ेह इजाफा हो रहा है। ये पहला पैराग्राफ है, आपने लिखना है। इसी के आगे फिर वो साथ शुरू हो जाएगा खत हमारा। तो ये जो है अक़वाम मुत्तहिदा, आपने इसको मार्कर से लिखना है, बोल्ड कर लीजिएगा जैसे मैंने अभी किया है। तो उसकी एक रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त दुनिया में 15 से 64 साल उम्र के तकरीबन 35 करोड़ अफराद मंशियात के आदी हैं। यानी आप देखें कि कितनी बड़ी तादाद में लोग नशा कर रहे हैं पूरी दुनिया में। बदकिस्मती से मंशियात का ये जहर हमारे माशरे को भी दीमक की तरह चाट रहा है, यानी दीमक की तरह अंदर से खोखला कर दिया और बाहर से हम बिल्कुल फिट हैं। मुल्क की 22% देही का मतलब है देहात की और 38% शहरी आबादी मंशियात का शिकार है। शहरों में ये चीज़ ज़्यादा है, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में। मंशियात से सबसे ज़्यादा 13 से 25 साल के नौजवान लड़के लड़कियां मुतासर हो रहे हैं। आप भी देखें, आप भी स्मोकिंग करते हैं, शीशा पीते हैं, आपके यार दोस्त पीते हैं, सूटे लगाते हैं। तो इससे क्या चीज़ पता चलती है कि इस एज में ज़्यादा लोग शिकार हो रहे हैं, टीन एज जो हैं। और मज़ीद खौफनाक बात यह है कि इनमें 50% नौजवान लड़कियां हैं यूनिवर्सिटीज़ की, और पंजाब के 55 और दीगर सूबों के 45% अफराद नशे के आदी हैं और इस तादाद में सालाना 5 लाख अफराद का इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान के छोटे बड़े तालीमी अदारों में मंशियात का बढ़ता हुआ रुझान नई नस्ल को तबाह कर रहा है।
تو یہ کہاں سے یہ چیز چلتی؟ اسکولوں میں تو یہ چیز نہیں ہوتی. یہ کالجز میں آ کے جب بچوں کو فضا ملتی ہے، ویسی ماحول ملتا ہے، سو وہ کہتا ہے چلو ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں. دوست کہتے ہیں یار ایک کاشتے لا کیا ہو جائے گا، کچھ نہیں ہوتا، ٹرائی تو کر. تو اینٹی نارکوٹکس فورس ہے، اس کو ایبریویشن ہے اس کی ANF، اینٹی نارکوٹکس فورس. ہونے کے باوجود تعلیمی اداروں میں نشے کا رجحان بڑھنا قابل تشویش ہے، افسوس کا باعث ہے. کوکین اور آئس نامی نشوں کے بعد انتہائی خطرناک ادویات کی شکل میں نوجوان نسل نشہ استعمال کر رہی ہے. اور آئس بھی نشہ کے طور پہ استعمال کیا، کوکین بھی. تو یہ نئے نئے نشے آ رہے ہیں جس سے ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ مینٹلی طور پہ بالکل بیکار ہو گئی ہے. امریکی جریدے فارن پالیسی، یہ مارکر سے لکھیے گا، کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں منشیات کے استعمال کی وجہ سے یومیہ یعنی روزانہ 700 افراد موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں. ہم کورونا کا سن کے ڈر جاتے تھے کہ ایک دن میں اتنے بندے مر گئے ہیں 100، اور یہاں پہ 700 بندہ مر رہا ہے ڈیلی. کس کی وجہ سے؟ یہ نشے کی وجہ سے. پاکستان میں دہشت گردی کے سبب 70,000 سے زائد افراد نے اپنی جانیں قربان کی، لیکن ہر سال پاکستان میں اس سے 3 گنا زیادہ ہلاکتیں منشیات کی وجہ سے ہوتی ہیں. کم عمر افراد نشے کو فیشن کے طور پہ کہ یار چلو کوئی نہیں فیشن ہے، ایک سگریٹ سے کیا ہو جائے گا. تو شروعات ہوتی فلیور سے، فلیور پیتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ پکا سگریٹ پہ بھی آ جاتے ہیں. جبکہ بالغ اور پختہ عمر کے لوگ ذہنی دباؤ سے سکون حاصل کرنے کے لیے نشے کا سہارا لیتے ہیں. جنہیں ٹینشن ہوتی ہے، ٹھیک ہے، گھریلو پریشانی ہے، تو وہ اسموکنگ کرتے یار چلو ہمیں وقتی طور پہ ہی صحیح تھوڑا نا سکون مل جائے. بدقسمتی سے پاکستان میں ایسے افراد کے علاج کے لیے مخصوص اسپتالوں کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہے جو خاص طور پہ منشیات کا دیکھیں، اور جو موجود ہیں وہاں پر سہولتیں ناکافی ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ حکومت ANF یعنی اینٹی نارکوٹکس فورس، میں نے اوپر آپ کو بتایا ANF، یہ مارکر سے لکھ لیں. جی تو اینٹی نارکوٹکس فورس، ٹھیک ہے، یہ میں نے ایبریویشن بتا دی. کوئی اس حوالے سے مزید مستعدی دکھانے، ہوشیاری دکھانے کی، چالاکی دکھانے کی پابند بنایا جائے کہ وہ زیادہ پھرتیلے ہو جائیں، ٹھیک ہے، اس معاملے میں ہوشیار ہو جائیں. یہ جو فورس ہے جو نشے کرنے والوں کو پکڑتی ہے، اور ملک گیر آگاہی مہم شروع کرنے کے ساتھ ساتھ تعلیمی اداروں میں مؤثر اقدامات کرے تاکہ ملک سے نشے جیسی مدکاری کا خاتمہ کی. بدکاری، یہ بے لفظ یہاں پر آنا جی، ٹھیک ہے، مدکاری غلطی سے لکھا گیا، ٹائپنگ مسٹیک ہے، بدکاری لکھ لیں یا بیماری لکھ لیں. مزید یہ کہ منشیات کی روک تھام کے لیے 4 اہم ترجیحات ہیں. اب وہ کون کون سی ہیں وہ میں نے نیچے لکھی ہوئی ہیں، وہ بھی پڑھ دیتے ہیں. جس میں پہلے نمبر پر منشیات جو سپلائی ہوتی ہے اس کی روک تھام ہے، تو پہلا کام یہ ہے. دوسرے پر منشیات کی طلب کو ختم کرنا، جو لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں سو ان کی ڈیمانڈ کو ختم کرنا ہے. تیسرے پر نشہ آور افراد کو منشیات کی عادت سے نجات دلانا ہے، وہ کوئی بھی سورس ہو سکتا ہے، انہیں کسی بھی طریقے سے. چوتھے پر عالمی اور علاقائی اداروں کے ساتھ منشیات کی روک تھام کے لیے تعاون کرنا شامل ہے. اب مزید لکھتے ہیں، اختتامی لائنیں ہیں یہ. اگر ان باتوں پر عمل کیا جائے تو یقیناً ملک سے اس برائی کا خاتمہ ممکن ہو سکتا ہے. تو اگر ان پر عمل کے بعد تو ساری عمل کیا نا، باتیں تو 100 کروا لو، 1,00,000 کروا لو، لیکن جب تک انسان عمل نہیں کرے گا تب تک بیکار ہے. تو یہ